नाज़रीन ग्रामी, स्या फार्म सेल्समैन ने जो बाइडन का रास्ता रोक लिया। जो बाइडन ने मुस्कुराकर उसकी तरफ देखा और पूछा, मैं आपकी क्या मदद कर सकता हूँ। नौजवान ने पूछा, अगर आप इलेक्शन जीत गए तो मुझे क्या मिलेगा। जो बाइडन ने हंसकर जवाब दिया, तुम्हारी सैलरी में 20% इजाफा हो जाएगा। सेल्समैन खुश हो गया। ये मुकालमा अमेरिका के 59वें सदारती इलेक्शन में डेमोक्रेटिक पार्टी के उम्मीदवार जो बाइडन और जॉर्जिया के एक सेल्समैन के दरमियान था। अमेरिका में 14 दिसंबर को सदारती इलेक्शन का रिजल्ट निकलेगा। जो बाइडन अपने वोटर से मुलाजमतों में इजाफे और हेल्थ के शोबे में इस्लाहात के वादे कर रहे हैं। इन वादों में एक वादा कम से कम उजरत $11 से $15 भी है। यानी अगर जो बाइडन अमेरिका के सदर बन जाते हैं तो ये मुल्क में कम से कम उजरत $15 कर देंगे। इनका ये वादा इस वक्त पूरे अमेरिका में मकबूल है। लोग ये समझ रहे हैं कि $11 से $15 पर जंप एक बड़ा इजाफा होगा। एक तरफ ये सूरत हाल है कि अमेरिका के 43% अवाम अपनी उजरत में $4 फी घंटे के इजाफे का इंतजार कर रहे हैं, और दूसरी तरफ उसी अमेरिका में गूगल का ग्लोबल CEO सुंदर पिचाई रोजाना $3.5 करोड़ रुपए मुआवजा ले रहा है। ये अमेरिकी डॉलर्स में $2.25 लाख बनते हैं। हम अगर इस मुआवजे को 24 घंटों में तकसीम कर दें तो ये रकम डॉलर्स में $9,375 पर आवर और रुपयों में 15 लाख रुपए बन जाएगी। गोया अमेरिका में एक तरफ 8,50,00,000 लोग अपने मुआवजे में $4 फी घंटा इजाफे का ख्वाब देख रहे हैं, और दूसरी तरफ उसी मुल्क में एक ऐसा शख्स भी मौजूद है जो रोजाना $3.5 करोड़ रुपए तनख्वाह ले रहा है, और ये शख्स मुकम्मल अमेरिकी भी नहीं है। ये 1993 में अमेरिका आया था और तरक्की करता करता इस लेवल तक पहुंच गया। अब आप दिलचस्प सूरत हाल मुलाहिजा कीजिए। जो बाइडन का रास्ता रोकने वाला सेल्समैन मुकम्मल अमेरिकी है और सुंदर पिचाई ताजा अमेरिकी। ये दोनों एक ही मुल्क में, एक ही फिजा में, एक ही कानून और एक ही जाब्ते के तहत जिंदगी गुजार रहे हैं। ये दोनों वोट भी देंगे और ये दोनों शाम को स्टारबक्स की कॉफी भी पिएंगे, मगर दोनों की जिंदगी के मानों में जमीन आसमान का फर्क है। सेल्समैन डॉलर गिन गिन कर जिंदगी गुजार रहा है, ये जो बाइडन के जीतने का इंतजार कर रहा है, जबकि सुंदर पिचाई के लिए डोनाल्ड ट्रंप और जो बाइडन दोनों में कोई फर्क नहीं। ये दोनों गैर जरूरी और गैर मुतलका है। ये उनसे बालातर होकर मजे से जिंदगी गुजार रहा है। पूरे अमेरिका में इस वक्त कसाद बाजारी है, कंपनियां दिवालिया हो रही हैं, महंगाई भी बढ़ रही है और बेरोजगारी में भी इजाफा हो रहा है। हुकूमत ने डोनाल्ड ट्रंप के जमाने में आवाम से बेशुमार सहूलतें भी वापस ले ली हैं। नाज़रीन ग्रामी, जो बाइडन का रास्ता रोकने वाला सेल्समैन बुरी तरह इन हालात का शिकार है, जबकि दूसरी तरफ अमेरिका में जितनी बेरोजगारी, कसाद बाजारी और महंगाई बढ़ रही है, सुंदर पिचाई की मुराद मुआवजे और दौलत में उतना ही इजाफा हो रहा है। ये दिन ब दिन अमीर होता जा रहा है। लिहाजा अब सवाल ये है कि मुल्क भी एक है, डॉलर भी यकसा है और हालात भी एक जैसे हैं, लेकिन सेल्समैन और सुंदर पिचाई की जिंदगी के मुआनी मुख्तलिफ हैं। अगर आप सुंदर पिचाई से पूछें कि क्या दुनिया में महंगाई है, मेरा ख्याल है कि उसका जवाब ना होगा, क्योंकि उसकी आमदनी महंगाई से 40,000 फुट बुलंद हो चुकी है। चुनांचे महंगाई, कसाद बाजारी और बेरोजगारी की आंच उसे छू नहीं पाती। अगर आप जो बाइडन का रास्ता रोकने वाले से ये कहें कि दुनिया में किसी जगह महंगाई नहीं, तो वो यकीनन आपका मुंह तोड़ देगा। ये फर्क अपनी जगह, लेकिन गरीबों और नादारों से तमाम तर मोहब्बत और हमदर्दी के बावजूद ये हकीकत बहरहाल हकीकत है कि दुनिया में महंगाई नाम की कोई चीज मौजूद नहीं। हम अगर ये भी कहें कि किसी भी दौर में दुनिया में महंगाई नहीं थी, तो ये गलत नहीं होगा, क्योंकि दुनिया में असल इशू महंगाई नहीं, अफोर्डेबिलिटी है। आप अगर सुंदर पिचाई की तरह अफोर्ड कर सकते हैं तो फिर बोइंग जहाज, फरारी और फिजी के जजीरे भी सस्ते हैं, और अगर आप अफोर्ड ही नहीं कर सकते तो फिर अगर दुनिया की तमाम चीजों की कीमतें आधी भी हो जाएं तो भी ये आपके लिए महंगी होंगी। दूसरा, दुनिया में आज तक कोई चीज महंगी होने के बाद सस्ती नहीं हुई। आप किसी दिन किसी ठंडी जगह पर बैठकर अपने बचपन के रेट्स याद करें। क्या उस जमाने में दूध $2 किलो नहीं मिलता था? चीनी 3-4 रुपए, गोश्त 10 रुपए, आटा 2.5 रुपए और घी 10-20 रुपए किलो नहीं होता था? क्या उस जमाने में 1,000 रुपए में साइकिल और 3,000 रुपए में मोटरसाइकिल नहीं मिल जाता था? और इंसान 5,000 रुपए में बाई एयर लाहौर से कराची नहीं पहुंच जाता था? और आप जरा दिल पर हाथ रखकर बताइए, क्या आपको उस वक्त भी ये चीजें महंगी महसूस नहीं होती थी? क्या लोग उस वक्त भी महंगाई का रोना नहीं रोते थे? लोग यकीनन रोते थे। लोग आज भी रो रहे हैं और लोग कल भी रोते रहेंगे, क्योंकि इशू महंगाई नहीं, इशू आमदनी है। आप जो बाइडन को ही देख लें,
یہ بھی عوام سے مہنگائی کم کرنے کا وعدہ نہیں کر رہے، یہ غریب طبقے کی آمدنی بڑھانے کا اعلان کر رہے ہیں۔ امریکی عوام بھی صدارتی امیدوار سے چیزیں سستی کرنے کا مطالبہ نہیں کر رہے، یہ اجرت میں اضافہ چاہ رہے ہیں، جبکہ ہم پچھلے 72 سال سے مہنگائی کم ہونے کا انتظار کر رہے ہیں۔ حکومت بھی اس کام پر کمر بستہ ہے اور یہ کام ظاہر ہے کہ ناممکن ہے۔ میرے پیارے بھائیوں، مہنگائی ڈیمانڈ اینڈ سپلائی کا کھیل ہوتی ہے۔ مارکیٹ میں ٹماٹر کم ہوگا تو یہ مہنگا ہو جائے گا، یہ اگر مارکیٹ میں وافر مقدار میں ہوگا تو اس کی قیمت گر جائے گی۔ مرغی اور انڈے بھی اگر زیادہ ہوں گے تو قیمتیں کم ہو جائیں گی، اور اگر یہ بازار میں کم ہوں گے تو قیمتیں اوپر چلی جائیں گی، اور حکومت خواہ ایڑی چوٹی کا زور لگا لے یہ قیمتیں نیچے نہیں لا سکے گی۔ چینی اس وقت 120 روپے کلو بک رہی ہے۔ حکومت اس کی قیمت کم کرنا چاہتی ہے تو یہ نوٹس لینے کی بجائے باہر سے چینی منگوا کر مارکیٹ میں پھینک دے، چینی کی قیمت کم ہو جائے گی۔ لیکن اس کا نتیجہ کیا نکلے گا؟ کسان اگلے سال گنا کاشت نہیں کرے گا اور شوگر مالکان ملیں نہیں چلائیں گے، اور یوں 10 ماہ بعد چینی دوبارہ مہنگی ہو جائے گی۔ مرغی اور انڈے، دالوں، گندم، سبزی اور گھی کے ساتھ بھی یہی ہوگا۔ حکومت باہر سے اجناس منگوا کر قیمتیں کم کر سکتی ہے، لیکن اگلے سال کیا ہوگا؟ کیا کسان یہ اگائیں گے؟ یہ نہیں اگائیں گے، لہٰذا اگلے سال کا بحران اس سال سے بھی زیادہ ہو جائے گا۔ چنانچہ ہم کان کو غلط طریقے سے پکڑ رہے ہیں۔ ہم اسے جب تک سیدھے طریقے سے نہیں پکڑیں گے یہ مسئلہ حل نہیں ہوگا، اور کان کو سیدھا پکڑنے کے 2 طریقے ہیں۔ پہلا طریقہ، ہمیں عوام کو یہ بتانا ہوگا کہ مہنگائی تھی، مہنگائی ہے اور مہنگائی ہمیشہ رہے گی، اور آپ اس کا ایک ہی طریقے سے مقابلہ کر سکتے ہیں۔ آپ اپنی آمدنی میں اضافہ کریں، اور آمدنی میں اضافے کے 4 طریقے ہیں۔ آپ کو ہنرمند ہونا چاہیے۔ آپ اپنے کام کے جتنے ماہر ہوتے جائیں گے آپ کی آمدنی بھی اتنی ہی بڑھتی رہے گی۔ دوسرا، کمانے والے ہاتھوں میں اضافہ کریں۔ اگر پورے گھر کا بوجھ صرف ایک شخص اٹھائے گا تو یہ بیچارہ بہت جلد لیٹ جائے گا، لہٰذا آپ خاندان کے دوسرے لوگوں کو بھی کام کی ترغیب دیں۔ بالخصوص جوان بچوں کو تعلیم کے ساتھ ساتھ کام کرنا چاہیے۔ خواتین کو بھی ہنرمند ہونا چاہیے، انہیں بھی اپنے پاؤں پر کھڑا ہونا چاہیے۔ گھر میں اگر 6 افراد ہیں تو کم از کم 3 افراد کو ضرور کمانا چاہیے، آپ پھر مہنگائی کا مقابلہ کر سکیں گے۔ تیسرا، ملازمت کی بجائے کاروبار کریں۔ اللہ نے کاروبار میں بڑی برکت رکھی ہے، انسان صرف کاروبار سے خوشحال ہو سکتا ہے۔ اور 4، آپ اپنے آپ اور اپنے بچوں کو تعلیم کے ساتھ ساتھ ہنرمند بھی بنائیں۔ آج کے دور میں صرف تعلیم کافی نہیں، انسان کو روزی کمانے کے لیے ہنر بھی چاہیے، اور ہم بدقسمتی سے بے ہنر قوم ہیں۔ ہمارے اعلیٰ تعلیم یافتہ لوگوں کے پاس بھی زندگی گزارنے کے لیے کوئی ہنر نہیں، یہ PhD کے بعد بھی ملازمت تلاش کر رہے ہوتے ہیں۔ اور مہنگائی کنٹرول کرنے کا دوسرا طریقہ کم سے کم اجرت میں اضافہ ہے۔ حکومت کو چاہیے کہ یہ مہنگائی کے پیچھے بھاگنے کی بجائے تنخواہوں کو مہنگائی کے ساتھ نتھی کر دے۔ ملک میں جتنی مہنگائی بڑھے گی، خودکار نظام کے تحت کم سے کم اجرت بھی اتنی ہی بڑھ جائے گی۔ یوں لوگ افورڈ بھی کرنے لگیں گے، اور حکومت کو مہنگائی کنٹرول کرنے کے لیے ٹائیگر فورس بھی نہیں بنانی پڑے گی، ورنہ آپ جو چاہیں کر لیں، عوام اور حکومت دونوں ناکام ہو جائیں گے۔ چنانچہ کان کو وہاں سے پکڑیں جہاں سے اسے پکڑنا چاہیے، ورنہ آپ بھی تھک جائیں گے اور کان بھی، اور مہنگائی کا کتا بھی ہمیشہ بھونکتا ہی رہے گا۔ جی تو پیارے دوستو، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ ہمیشہ کی طرح مجھے آج بھی پوری امید ہے کہ آج کی اس ویڈیو نے آپ کی سوچ کے زاویے کو یکسر بدل کر رکھ دیا ہوگا، اور اگر آپ ویڈیو میں کی گئی تمام باتوں سے اتفاق کرتے ہیں تو ہماری ویڈیو کو لائک کرتے ہوئے اپنے تمام دیگر دوستوں رشتہ داروں کے ساتھ بھی شیئر ضرور کر دیجئے، تاکہ وہ بھی ان قیمتی معلومات سے استفادہ کر سکیں۔ جلدی حاضر ہوتے ہیں ایک اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔